रहे थे, केस बना रहे थे, झूठ बोल रहे थे। मेहदी अली काज़मी साहब उनके हाथों का खिलौना बने रहे। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे रब ने आज मुझे सुरखरू किया। मैं पहले दिन से जो कह रही थी वो सच साबित हुआ और कोई अगवा का केस साबित नहीं हुआ, बल्कि उनकी सरजनिश की गई। उनको कहा गया कि आपकी लड़की कोई गाय भैंस बकरी नहीं है कि उसको आप अपनी मर्जी से इस तरीके से चलाएंगे। मैं मानती हूँ, मैं आज भी कहती हूँ कि लड़की ने जायज काम यानी कि निकाह को गलत तरीके से किया, भागकर नहीं करनी चाहिए थी शादी। लेकिन ये दो घरों का मामला था, एक घर का लड़का था, एक घर की लड़की थी। इसमें किसी किस्म का कोई गैंग, कोई एनजीओ, कोई चीज शामिल नहीं थी। जिन लोगों ने ये कहा, आज मैं कहती हूँ कि तीनों अदालतों ने, मुल्क की तीनों अदालतों ने उनके मुंह पर जनाटेदार थप्पड़ मारा है, उन लोगों के मुंह पर जिन्होंने आप लोगों को, जो मेरे ऑडियंस है, उनको पागल बनाया, आप लोगों से झूठ बोला। आज मैं आप लोगों से एक सवाल करती हूँ कि वो तमाम झूठे यूट्यूबर्स, उनका आप क्या फैसला करेंगे? क्या आप उन्हें सुनेंगे? क्या आप उन्हें मजीद मौका देंगे कि वो अगला भी कोई नया केस पकड़े और उसके ऊपर रोजाना आपके दिमाग की तही? और वो जो वाइट कपड़े वाला है उसे रन खत्म की और लेके भाग गया वो। और मैं इन्होंने प्यार सर पे जाते हुए हालत में क्या कहता, तुम बाप नहीं हो मैं बाप हूँ। और वो बदतमीजी करता है, धक्के देता है और वो उसको वो बोलता है कि ये बोलो। वो जो जितनी पुलिस वाली हैं वो कौन है, वाइट कपड़े वाला कौन है वो? स्टेटमेंट दोबारा बच्ची की क्यों नहीं ली? बच्ची दोबारा स्टेटमेंट देती, बच्ची घर आ जाती। बच्ची अब घर जाने के लिए हमने उसका सारा डर खत्म कर दिया था। 5 मिनट की मुलाकात में हमने उसे ब्रेन वॉश, उसका जो हुआ था वो खत्म हो गया। जज साहब ने, पुलिस वाले खींचा है उसको, वही सफेद शलवार कमीज वाला, इसने बोला है कि इसको तुम क्यों हाथ लगा रहे? कहते मैं बच्ची का बाप। आपको बेहतरीन तरीके से मैं वीडियो नहीं बना सकता और बड़ी लंबी सी हो जाएगी। अच्छा जी, इसके बाद और क्या था? शादी की मूवी होगी, शादी की पिक्स होगी। मेरा ख्याल है कि इस टॉपिक को आप भी छोड़ दो और मैं भी छोड़ देता हूँ। अल्लाह जिस खुदा का मैंने ये किताब सर पर रखी हुई है, मेरा ख्याल है मैंने उसे गवाह बना लिया है कि मैंने कभी जहन से इस चीज़ का कभी ना मैंने उसके लिए कभी ख्वाहिश का मेरे दिल में थी और ना कभी आइंदा होगी। ना ही मैंने बच्ची से किसी जहन छोड़े किसी और रिश्ते के लिए भी मैंने कभी किया। और जैसे अभी एक लास्ट इंटरव्यू में बोला कि 4 महीने से उसकी शॉपिंग हो रही थी शादी की, तो खुदा मेरे ऊपर अभी मौत दे दे अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ। बच्ची की शादी तो हमने अभी सोची भी नहीं कि बच्ची तो बहुत छोटी थी। और मैं आज भी अगर मुझे वो मिलती है तो मेरा ख्याल है कि मैं आज भी उसको एक एज, सर्टेन एज जो होती है इंसान की पुख्तगी की, जो मेरा ख्याल है कि 20-22 साल तक लड़की अपनी पुख्ता उम्र में आ जाती है, तो मैं उससे पहले इसकी शादी नहीं करूँगा कि मैं अपनी मर्ज़ी करूँ। हाँ, अगर हालात ऐसे हो जाएं कि जी 18-19, क्योंकि सिंध का ला भी 18 साल है और हमें उसे मानना भी पड़ता है, पाकिस्तान का ला है, तो वो एक अलग चीज़ है। एक और पॉइंट, एक लास्ट, ये तो मैंने पॉइंट क्लियर कर दिया। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, होप कि आप सब ठीक होंगे। और आज एक और वीडियो बना रही हूँ। कल दुआ ज़हरा केस के सिलसिले में आपसे बात करूँगी कि आपको पता है कि पाकिस्तान में इस वक्त एक बच्ची का केस चल रहा है जिसके माँ बाप उसकी कस्टडी के लिए कि उसको किडनैप कर लिया गया है, उस पर एक सीरियस टॉपिक पे गुफ्तगू है। हमने देखा अदालती कार्रवाई कि माँ किस तरह रोई, बाप किस तरह से 3 महीने से इस केस के लिए जंग लड़ रहे हैं। अच्छा, मेरे कुछ देखने वाले इंडिया से भी हैं जो कि नॉन मुस्लिम्स भी हैं, वो भी इस चीज़ पे एग्री करेंगे कि माँ बाप से ज़्यादा बच्चे पे शायद दुनिया में किसी का हक़ नहीं होता। हमने देखा कि कल अदालती कार्रवाई हुई, सुप्रीम कोर्ट के हम एहतराम करते हैं, हमारे जो भी कोर्ट्स होते हैं जिस भी हम मुल्क में रहते हैं उसके फ़ैसले पर हम एतराज़ कर सकते हैं, मगर हम उनके अपने इदारों पे एतराज़ नहीं कर सकते। तो माज़रत के साथ मुझे एक तो अदलिया से ये कहना है कि आपने जो जिस तरह का फ़ैसला दिया, एक बाप से आपने कहा कि बच्ची ने अपनी पसंद से शादी कर ली, हम इस सिलसिले में आपकी कोई मदद नहीं कर सकते, रहनुमाई नहीं कर सकते। अगर आपको लगता है कि बच्ची कमसिन है तो आप जाएं और एक और जो कोर्ट होता है वहाँ पर जाकर, ट्रायल कोर्ट में जाके इस मुकदमे को लड़ें और निकाह हमारी तरफ से, ठीक है। वो सारे मेरे पास अभी उन सब के लिए मौजू नहीं है वो सब बात करने का, क्योंकि उस पर मैं दूसरे चैनल पर डिटेल में बात कर रही हूँ। आज मैं आपके तवज्जुह से जितने मेरे नॉन मुस्लिम्स, जितने मुस्लिम्स, जितनी ख़वातीन मर्द हज़रात हैं, उनसे मैं ये पूछना चाहती हूँ
کہ ایک لڑکی پر، ایک بچی پر، ایک بچے کو جب ہم پیدا کرتے ہیں، ہم انہیں پالتے ہیں، پوستے ہیں، اور جب اس عمر میں پہنچتے ہیں کہ جب وہ ہمیں لگتا ہے کہ ہمارے بڑھاپے کا سہارا ہونے لگے، جب ہمیں لگتا ہے کہ اب ہمارے بچے جن کو ہم نے چلنا سکھایا، بولنا سکھایا، اب وہ ہمارے شانہ بہ شانہ چلنے کے قابل ہو گئے، اس وقت کوئی بھی آئے گا ایرا غیرا نتو خیرا اور کہے گا کہ چلو بھائی میرے ساتھ بھاگ چلو، اور بچی کو ورغلا کے لے جائے گا، اور اب وہ بچی ایک منٹ کو اپنے ماں باپ کی شکل دیکھنے کی بھی روادار نہیں ہے۔ یہ بچی ایسا ہو سکتا ہے، اس بچی کے اوپر جس طرح کے انٹرویوز لیے گئے، مجھے آج برہمی ہے، مجھے غصہ ہے زنیرہ ماہم پر، اور میں یہ ویڈیو بنا بھی ان کے لیے رہی ہوں۔ زنیرہ ماہم، آپ ایک اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے بتائیں، کل اس عدالتی فیصلے کے بعد آپ نے جو جشن منائے، آپ نے جو خوشیاں منائی، آپ ابھی ماں نہیں بنی، اس لیے شاید آپ نے وہ ماں کے آنسو نہیں دیکھے، وہ ماں اور باپ کے درد سے ابھی آپ واقف نہیں ہیں، کیونکہ آپ ابھی ماں جیسے لفظ سے آشنا نہیں ہیں۔ ہم جو ماں بن چکی ہیں اور جو ہمارے دلوں میں درد اٹھا ہے اس کیس کو جس طرح سے لیا جا رہا ہے، ایک ماں سے بچی دور ہے، وہ اپنے سینے سے لگانے کے لیے بےتاب ہے، مگر نہیں، بچی کو یہ تک کہا گیا ہے کہ تم نے اپنے ماں باپ کو بالکل نہیں ملنا ہے، تم نے بالکل انکاری رہنا ہے۔ عدالت نے بمشکل ایک فیصلہ دیا، عدالت فیصلہ کر سکتی تھی کہ بچی کو جدا کیا جائے اور ماں باپ سے ملوایا جائے، لایا جائے، عدالت کہہ سکتی تھی، مگر ہم نے دیکھا نہیں، وہ آپ کو اس سب چیزوں کے اندر ظہیر گینگ کا ساتھ دینے کی جگہ اس ماں اور باپ کا ساتھ دینا چاہیے تھا، اس لیے کہ یہ بچیاں ہمارے پاکستان کا ساس ہیں۔ آج اگر دعا زہرا کے والدین کو انصاف نہیں ملا نا، تو کل کو یاد رکھیے گا کہ کسی بھی پاکستانی کے بچے کو انصاف نہیں ملے گا۔ آپ اور ہمارے بچے پھر جنگل کے قانون کو سہنے کے لیے تیار ہو جائیں کہ جہاں پر کوئی بھی بچہ اٹھ کے جائے گا، ایرے غیرے سے اٹھ کے شادی کر لے گا، اور اپنے ماں باپ کی جن ماں باپ کا اسلام میں بہت رتبہ ہے، قرآن میں جگہ جگہ آپ یہ چیز لکھی ہوئی ہے کہ ماں باپ کا عزت کرو، ماں باپ کا احترام کرو، ماں باپ کی سنو، ماں باپ کے ہی فیصلوں کو ترجیح دی جاتی ہے۔ بہت افسوس کے بعد کہ آپ نے ان سب چیزوں میں ایک ماں باپ کے آنسو کو فراموش کی، اپنی جشن منائے، وکٹری بنائی، ان بچوں کو آپ نے اپریشیٹ کیا، وکٹری کے نشان بنا کے ماں باپ کو جوتے پڑوائے، آپ نے تھپڑ زناٹے دار دیا ہم سب کے منہ پر، آپ کو لمحہ فکری آپ نے یہ جو زناٹے دار تھپڑ ہم سب کے منہ پہ لگایا نا، جتنے یوٹیوبرز ہیں جو کہ مہدی کاظمی صاحب اور ان کی بیوی کا ساتھ دے رہے تھے، تو یہ آپ نے سب ماں باپ کے منہ پر تھپڑ مارا ہے جو اپنے بچوں کو پاکستان میں اچھا پڑھتا لکھتا پھلتا پھولتا دیکھنا چاہتے ہیں۔ ہاں، کسی بھی بچے سے غلطی ہو سکتی، کسی کو ٹریپ کیا جا سکتا ہے، مگر آپ نے ہم سب کے منہ پر زناٹے دار تھپڑ دے دیا۔ لمحہ فکری ہے آپ کے لیے، آپ نے ہم سب کے جو سوچ ہے، ہم سب کے احساسات کو مجروح کیا۔ ہم جو عدالتی فیصلے کے خلاف عدالتی ایکٹ پہ بات کریں کہ ہمارا جو سسٹم ہے، جو ہمارا عدالتی سسٹم ہے، اس سب کو اس پہ بات کر رہے تھے، آپ نے اس کے اوپر پانی چھڑکا۔ ماضی میں بھی آپ نے اسی طرح کہ آج آپ ایک مجبور ماں باپ کی آہیں لے رہی ہیں، سسکیاں لے رہی ہیں۔ آپ نے مکافات عمل کا کہا، اس باپ بیچارے نے قرآن سر پہ رکھ کے حلفیہ ساری باتیں کر دی کہ میں نے نہ بھاگ کے شادی کی، نہ میں مکافات عمل سے گزر رہا ہوں۔ ہاں، میں اس سسٹم کے آگے رل گیا ہوں، یہ جو ہمارا کرپٹ سسٹم ہے، جہاں پیسے کی بادشاہی، جہاں پہ پیسہ پھینک تماشا دیکھ ہے، اس سسٹم کے خلاف لڑ رہا ہوں۔ یہ سوال ہے اور آج کی ویڈیو تھی، امید ہے آپ کو اچھی لگی تو ضرور سبسکرائب کریں۔